बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान लाहौर 24 न्यूज़ लाहौर से इस वक्त ख्याल रहमान प्रोग्राम में मेरे साथ एक ऐसी मासूम शख्सियत जो खामोश खिदमत की मसाल नहीं मिलती। 2 साल डायरेक्टर रहे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, 13 साल से सदर खामोश खिदमत कर रहे हैं ताजरों की। लातदाद मसाइल के हवाले से उनसे बात करेंगे और आज ख्याल रहमान प्रोग्राम में मोहम्मद अरशद साहब सदर हैं धनी रोड न्यू अनारकली के, इनसे गुफ्तगू करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है आपके? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो मैं 24 चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें मौका दिया। माशाल्लाह 24 चैनल बड़ा अच्छा चैनल चल रहा है। सर सबसे पहले मेरा जो बुनियादी सवाल है, जो दिलखराश वाकया हुआ है, इसके हवाले से है कि लॉ एंड ऑर्डर को आप किस हवाले से देखते हैं, किस नज़र से देखते हैं, और हुकूमत पाकिस्तान को आप क्या कहना चाहती हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये जो वाकया हुआ है जी जी आज ही के दिन जुमेरात को 20 जनवरी को बड़ा अफसोसनाक शर्मनाक वाकया हुआ है। जी जी और ये अगर लॉ एंड ऑर्डर एजेंसियाँ और लॉ एंड ऑर्डर का फुकदान ना होता तो ये कम अज़ कम ये वाकया ना होता। जो जाने ज़ाया हुई हैं, जो जाने ज़ाया हुई हैं, जो हमारे भाई शहीद हुए हैं और 26 के करीब ज़ख्मी हुए हैं, और ये वाकया ना होता। और मैं जो आईजी पंजाब है उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि जनाब आप ये एजेंसियों के और नीचे सीसीपीओ के और सारे जितने लोग हैं ये कम अज़ कम यहाँ पे कोई ड्यूटी लगाएं। और अनारकली एक अपना मुकाम रखती है, ट्रेडिशन, तारीखी हिस्ट्री बाजार है। मगर यहाँ पे अगर यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर के दहशत अगर होते तो दहशत गर्दी ना होती, क्योंकि हम बिजनेस कम्युनिटी से ताल्लुक है हमारा ही जो पैसा है, रेवेन्यू है, वो सारे मतलब पूरे पाकिस्तान चलता है और एक बिजनेस कम्युनिटी का एक अपना मुकाम है। मगर हमें तहफ़्फ़ुज़ बिल्कुल फराहम नहीं हो रहा। जब तक हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं होगा तो यहाँ कस्टमर नहीं आएगा, कस्टमर नहीं आएगा तो कारोबार नहीं होगा, यानी कि जाने महफूज नहीं, तो जाने महफूज नहीं है तो कोई कुछ नहीं होगा। तो अच्छा सर, इसमें पार्किंग के मसाइल बड़ी देरीना मसाइल हैं। इसके खात्मे के लिए आपने कभी कोई आला इंतजामिया को खतो किताबत करके लिखा कुछ? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमने जो अभी करंट सीएम साहब हैं बुज़दार साहब, उनको भी दिया। मैंने अपना लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का 2 साल मैं डायरेक्टर रहा हूँ, वहाँ पे इन राइटिंग मेरे पास सारा कुछ मौजूद है। उनको भी रिक्वेस्ट की है कि जी हमें को पार्किंग प्लाजा बना के दिया जाए। अगर ये पार्किंग प्लाजे होते और इतना कंजेशन ना होती, कंजेस्टेड ना होता। इनका पॉइंट तो वजीर आला शहबाज शरीफ के दौर में हो गया था और फंड भी रिलीज हुए थे। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमने सीएम जो थे शहबाज शरीफ साहब, उनको भी मिले थे, मगर उन्होंने हमें ये कहा जी, हमसे वादा किया कि जी आपको ये पार्किंग प्लाजा जो है आपको बना दिया जाएगा। मगर इन द मीन टाइम वो गवर्नमेंट भी चली गई और वो जो जैसे एज यूजुअल होता है। उसके बाद आपने कोई कॉरेस्पोंडेंस, कोई खतो किताबत? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह, कॉरेस्पोंडेंस हम करते रहे हैं। हम डीसीओ को भी मिलते रहे हैं, कमिश्नर लाहौर को मिलते रहे हैं, मगर उन्होंने ये कहा जी कि मेरे बस में नहीं है, ये सीएम साहब ऑर्डर करेंगे तो होगा, हमारे पास फंड्स कम है, रेवेन्यू कम है, बस इस वजह से। अच्छा सर, बतौर सदर हमें ये बताएं कि पार्किंग के मसाइल के अलावा कौन से ऐसे मसाइल हैं जिनकी फौरी तवज्जो हुकूमत पंजाब को करनी चाहिए आपके इन मसाइल के हल के लिए? सर मैं तो ये समझूंगा कि जी जो है ना, बड़ी शर्मनाक बात है। जैसे मैंने पहले भी आपको कहा कि बिजनेस कम्युनिटी को जो ना तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं किया जाता, और दूसरा ये है कि बड़ी बैड गवर्नेंस है। अब आप यहाँ पे देखें कि इस टेन्योर में कि 3.5 साल में 7-8 आईजी चेंज हो गए, डिप्टी कमिश्नर चेंज हो गए, चीफ सेक्रेटरी चेंज हो गए, किसी को पता ही नहीं है। कम अज़ कम गवर्नमेंट को चाहिए तो उनको टास्क दें कि भाई ये आपने ये चीज़ें करनी है और ये हो। अभी 2-3 महीने गुजरते नहीं हैं तो उनको चेंज कर देते हैं। तो इस वजह से मैं समझता हूँ ये जो है गवर्नमेंट की ये निगलिजेंस है। और दूसरा ये है कि जो बैड गवर्नर्स है कि महंगाई भी वैसे इतनी ज़्यादा हो गई हुई है कि जो गरीब तबका है वो तो बिल्कुल मर गया है। एक मरतबा फिर पाकिस्तान में मिनी बजट आया है, जो ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया है उनकी कीमतें आसमान को छू रही हैं। इसके हवाले से ताजर तबका कोई अपना बच गया है या
اسے کوئی ریلیف وغیرہ یا نہیں جی، دیکھیں جی بدقسمتی ہے کہ ہمارے پی ایم صاحب تو کہتے ہیں کہ جی میں تاجروں کا اور غریب آدمی کا ہمدرد ہوں، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ پنجاب اور ویسے اوور آل آپ پاکستان کا بھی کریں، پنجاب سب سے بڑا پروونس ہے، مگر سی ایم صاحب کو دے دیا ہوا ہے اور بڑی بیڈ گورننس ہے کہ جی یہاں پہ کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. سپوز میں آپ کو ایک بتاؤں گا کہ اگر ایک چیز 1000 کی ہے تو وہ کوئی پرچیز کرنے جاتا ہے تو وہ اس کو 1300 روپیہ کہہ دیتا ہے، ہوتی وہ 1000 کی ہے، مگر سوری ٹو سے ود ڈیو اپولوجائز کہ وہ جی پی ایم صاحب کو 2 گالیاں دے گا، 4 سی ایم کو دے گا، اور وہ دکان شاپ کیپر جو ہے 1000 کی چیز جو ہے یہ 1200 کی سیل کر دے گا. اور یہ آدمی کا یہ ہے، یہی بیڈ گورننس ہے، کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، کوئی مارکیٹ میں جو ریٹس ہیں وہ اویزا نہیں ہے، کوئی بھی اشیاء چیزیں ہیں استعمال کی، یہ مین. اچھا سر، 2 سال آپ ڈائریکٹر چیمبر آف کامرس رہے، عہدہ آپ کے پاس رہا، کوئی ایسا کام اس میں آپ نے کیا ہو جسے آج بھی لوگ یاد کرتے ہیں؟ الحمدللہ جی، سب سے پہلے تو میرا تو یہ ہے کہ جب سے میں 13 سال سے بھی اس صدر ہوں اس بزنس کمیونٹی کا، کہ جو بھی ڈپارٹمنٹ کا کوئی بندہ آیا ہے وہ میرے پاس ہی آیا ہے، اور الحمدللہ میں نے اپنے جتنے دکاندار بھائی تاجر کمیونٹی ہے ان کا کام کیا ہے، اور ایون کہ میرا ساری رات بھی فون کھلا ہوتا ہے اور جب بھی ہوتا ہے. اور ہمارا تو یہ ہے کہ یہ کووڈ آیا ہے کہ بجائے کوئی تاجر کمیونٹی کو کوئی ریلیف دینے کے، آپ یقین کیجئے گا چھوٹا تاجر جو 10 15 20 لاکھ میں کام کرتا تھا وہ بالکل مر چکا ہے. ان کو کرائے دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. ہمارے خود دیکھتے ہی ہیں بہت زیادہ یہ کرونا میں کووڈ میں آیا، مگر گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ ان کو کوئی ریلیف دیتے، فائنینشلی کو کرتے، کہ ان کو کوئی کم سے کم ریٹ پہ، کوئی مارجن پہ، کوئی ان کو انٹرسٹ پہ کرتے، 0 پہ کرتے. مگر گورنمنٹ نہیں. عمران خان صاحب مساک مدینہ کی باتیں کرتے ہیں، مگر بڑی معذرت کے ساتھ کہوں گا مگر اس کے اوپر کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا. بہت اچھا سر، آپ لاہور 24 نیوز کے چینل کی وساطت سے اپنی تاجر برادری کو کوئی ایسا پیغام دینا چاہیں جو مستقبل میں کوئی اس کا کوئی اچھے اثرات مرتب ہو؟ جی بس جی، میں تو اپنی تاجر برادری اور میں لوگوں کو کہوں گا کہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہمیں قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، اور ہمیں ویسے بھی صفائی، جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نصف ایمان ہے. پہلے ہم اپنے گھر کو صاف کریں گے، پھر میں کچھ کریں گے. راستے میں آتے جاتے ہوئے کوئی کچرا نہ پھینکیں، صاف ستھرا رکھیں. اب دیکھیں جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ جو ویسٹرن ہے انہوں نے ہم سے چیزیں لے لی ہیں، جو ہم خود مسلمان ہیں، جو ہم پہ لاگو ہوتی ہیں، ہم نے وہ اپنائی نہیں ہے. ہم نام کے مسلمان ہیں. جی ناظرین، یہ تھے محمد ارشد صاحب، جو بنیادی طور پر حکومت پاکستان اور حکومت پنجاب سے اپنا شکوہ کرتے ہوئے کہ میں صرف اور صرف تاجروں کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے لا اینڈ آرڈر کو سخت نافذ کیا جائے اور سرکاری سطح پر سیکورٹی کا نفاذ کیا جائے تاکہ تاجروں کے ساتھ ساتھ عوام بھی محفوظ رہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم اے رحمان کو لاہور 24 سے اجازت. اللہ حافظ.